वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। कल से अब तक तकरीबन 24 घंटे गुजर चुके हैं हज़रत मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब क़िबला को गिरफ़्तार हुए। ये ख़बर सोशल मीडिया के ज़रिए सिर्फ हिंदुस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया के तमाम ईमान वालों तक पहुंच चुकी है। जैसे ही मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब क़िबला के गिरफ़्तार होने की ख़बर आम हुई, उस वक्त हमें यकीन था कि हमारे मुल्क हिंदुस्तान की सरज़मीन पर वो लोग कि जिन्हें अल्लाह ने बोलने की सलाहियत दी है, जिन्हें बोलने की ताकत अता फरमाई है, वो इंशाअल्लाह इस मौके पर भी हक़ की इस आवाज़ को दबने नहीं देंगे बल्कि आवाज़ उठाएंगे और जुल्म के खिलाफ खड़े होंगे, अदल और इंसाफ का मुतालबा करेंगे। मगर अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि तकरीबन 24 घंटे का वक्त गुजर चुका है, लेकिन ऐसी कोई भारी भरकम आवाज़ हिंदुस्तान की सरजमीन पर हमारी नज़र से नहीं गुजरी कि जिसे देखकर दिल थोड़ा सा मुतमईन होता। यकीनन ये एक बहुत बड़ा अलमिया है और अफसोस का मकाम है। अल्लाह ने जिन्हें बोलने की ताकत और सलाहियत अता फरमाई है, और जब बोलने का मौका है और जो लोग नहीं बोल रहे हैं, क़यामत के दिन उन तमाम लोगों को जवाब देना होगा जिन्हें अल्लाह ने बोलने की सलाहियत अता फरमाई। मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब क़िबला तो इंशाअल्लाह हमें अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि अनकरीब वो तो रिहा हो ही जाएंगे। हमें अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है, वो खुदा कि जिसने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट से रिहाई नसीब फरमाई, वो परवरदिगार हमारा कि जिसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और आपके लश्कर को फ़िरौन से निजात दी, वो परवरदिगार की ज़ात के जिसने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं से बाहर निकाला और जेल से रिहाई नसीब फरमाई और मिस्र की सरज़मीन पर अज़ीमुश्शान आपको मकाम और मनसब अता फरमाया। हमें उम्मीद है अल्लाह की ज़ात से कि परवरदिगार हज़रत मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब क़िबला को भी अनकरीब रिहाई नसीब फरमाएगा। लेकिन ऐसे मौके पर बहुत सारे चेहरे बेनकाब हो गए जो आज तक क़यादत की बात करते थे, जो मिल्लत की मोहब्बत दुनिया के सामने जाहिर करते थे। आज जब ज़रूरत है हक़ और इंसाफ की आवाज़ को बुलंद करने की, आज ज़रूरत है मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब क़िबला के लिए खड़े होने की। क्योंकि मैंने कई बार ये अर्ज़ किया कि ये गिरफ़्तारी तनहा मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब की गिरफ़्तारी नहीं है, बल्कि पूरी मिल्लत के चेहरे पर एक ज़ोरदार तमाचा है। इस्लाम दुश्मन ताकतें लगातार खौफ पैदा करने का माहौल बना रही है कि खौफ फैल जाए। वो ये चाहते हैं कि इतना खौफ फैल जाए कि लोग हक ना बोलें। सोचने वाली बात यह है कि जहां जिन लोगों से उम्मीदें थीं, जहां उन लोगों को खड़ा होना चाहिए था, आज मुंबई की सरजमीन पर और हिंदुस्तान के दूसरे शहरों में वहां हमारे नौजवान खड़े हुए हैं। कारोबार करने वाले, बिजनेस करने वाले, जॉब करने वाले हमारे नौजवान नामूस रिसालत के नाम पर खड़े हुए हैं, हक और इंसाफ के अलम को लिए खड़े हुए हैं। ये बात पूरे मुल्क हिंदुस्तान को मालूम है कि मुंबई की सरजमीन पर उन नौजवानों के साथ जो हक की आवाज़ को बुलंद करते हुए खड़े हुए नारेबाजी कर रहे थे, उन्हें मारा भी गया, लाठी चार्ज भी की गई, उन्हें परेशान भी किया गया, उनके सर फाड़ दिए गए। कितने नौजवान हमारे हॉस्पिटल में पहुंचे, उनके जिस्म खून से लथपथ हो गए। ये सूरत हाल पैदा हुई, लेकिन वो नौजवान खड़े रहे और ये ऐलान करते रहे, बातिल से दबने वाले ऐ आसमां नहीं हम 100 बार कर चुका है तू इम्तिहान हमारा, मगरिब की वादियों से गूंजी अज़ां हमारी, रुकता न था किसी से सैले रवा हमारा। हज़रत मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब क़िबला को एक जुमले की बुनियाद पर लगातार फंसाने की कोशिश की जा रही है। इस मौके पर यही कहा जा सकता है कि अगर हमारी ज़बान से एक जुमला निकले तो लोग बाज़ाब्ता तराजू लेकर खड़े हो जाते हैं उसको तोलने के लिए कि इसका वजन क्या है। वरना आज हिंदुस्तान की सरजमीन पर नफरत फैलाने वालों की एक लिस्ट बनाई जाए
تو ایک لمبی لسٹ تیار ہو جائے گی جو لگاتار اسلام اور مسلمانوں کے خلاف یا اپنی سیاست کو چمکانے کے لیے نفرت کا ماحول پیدا کر رہے ہیں، اور ایسے لوگوں سے ہندوستان میں کوئی کچھ کہنے والا نہیں ہے۔ یہ ہمارے لیے بہت بڑا المیہ ہے ہندوستان کی سرزمین پر۔ ہم اسی لیے تو کہتے ہیں ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام، وہ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا۔ اس وقت پوری امت مسلمہ کی ذمہ داری ہے کہ وہ پوری طاقت اور قوت کے ساتھ کھڑی ہو اور حق کی حمایت کرے۔ صلاح الدین ایوبی نے فرمایا تھا اپنا حق حاصل کرنے کے لیے طاقت مند ہونا ضروری نہیں ہے، غیرت مند ہونا ضروری ہے۔ کیا فرمایا؟ اپنا حق حاصل کرنے کے لیے طاقت مند ہونا ضروری نہیں ہے، غیرت مند ہونا ضروری ہے۔ جب انسان کے اندر اسلامی غیرت زندہ ہوتی ہے تو وہ ڈرتا نہیں ہے، وہ دبتا نہیں ہے، وہ زمانے کی جو ہے تیز آندھیوں سے کبھی قدم پیچھے نہیں ہٹاتا۔ وہ جانتا ہے زندہ رہنا ہے تو پھر موت سے ڈرنا کیسا، جنگ لازم ہو تو لشکر نہیں دیکھے جاتے۔ آج جب اسلام دشمن طاقتیں اسلام اور مسلمانوں کے خلاف مکمل سازش کر رہی ہے تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم کھڑے ہوں، یہ ڈر کا ماحول ہم ختم کریں، خوف کا ماحول ختم کریں، ہم کھڑے ہوں، اپنی آواز کو مضبوط کریں، ہمارے علماء کھڑے ہوں، اللہ نے جنہیں بولنے کی صلاحیت دی ہے۔ یہ مصلحت کا جو دور نہیں ہے کہ ہم مصلحت کے طور پر خاموش ہو جائیں۔ افسوس ہوا بہت سارے لوگوں کی رائے دیکھ کر جو اس موقع پر رائے دے رہے تھے۔ میں کہتا ہوں خدا را حالات کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ یہ موقع آپ کی رائے دینے کا موقع نہیں ہے، اب یہ حق کے لیے کھڑے ہونے کا موقع ہے، صرف روم میں بیٹھ کر رائے دینے کا موقع نہیں ہے۔ اٹھیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ جو تیز آندھی چل رہی ہے کہیں یہ آندھی آپ کے قریب سے نہ گزر جائے، کہیں اس آندھی کے تھپیڑوں میں آپ نہ آ جائیں۔ اس لیے آج مفتی سلمان اظہری صاحب ٹارگیٹ پر ہیں تو کل نہ جانے کون ہوگا۔ اس لیے ہر مسلمان کی، ہر ایمان والے کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس وقت جاگ جائے، بیدار ہو جائے، بھرپور طاقت کے ساتھ ہمیں اور آپ کو آواز اٹھانا ہے۔ اور اگر حضرت مفتی سلمان اظہری صاحب قبلہ کو رہا کرنے میں تاخیر کی گئی تو ہم اس مسئلے میں ذرے کے برابر سمجھوتا نہیں کریں گے، ڈریں گے نہیں، دبیں گے نہیں، جھکیں گے نہیں، چھپیں گے نہیں، بلکہ ملک بھر میں جیل بھرو آندولن شروع کریں گے تاکہ باطل طاقتیں جان لیں کہ کسی بھی قیمت پر ایک کلمہ پڑھنے والے سچے عاشق رسول کو جیل کی چہار دیواری کے اندر قید نہیں کیا جا سکتا۔ الحمدللہ ہم مومن ہیں، حضور کے سچے غلام ہیں۔ ہم نے ہر زمانے میں یہی نعرہ دیا ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے پروردگار عالم ہر کلمہ پڑھنے والے کو مفتی سلمان اظہری صاحب قبلہ کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے، مفتی صاحب قبلہ کو جلد سے جلد رہائی نصیب فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔